अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी ज़िनलैन, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी कम्युनिटी इन यूएई और ख़ास तौर पर वेरी वार्म वेलकम टू द मेंबर्स ऑफ द मार्केट विक्टर्स जिनके सीईओ शहजाद अली साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच शहजाद भाई, आपने हमें ज्वाइन किया। शहजाद साहब का एक वसी तजर्बा है क्रिप्टो करेंसी में, 16 साल का तजर्बा ओवरऑल ये डिफरेंट फील्ड्स के अंदर रखते हैं और इन्होंने एमबीए किया हुआ है। तो शहजाद भाई कुछ आप अपने बारे में बताएं। सबसे पहले वेरी वेरी वार्म वेलकम टू अवर ग्रुप, और थोड़ा सा अगर आप अपना इंट्रोडक्शन खुद दे दें तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि मैंने शायद जस्टिस नहीं किया आपके इंट्रोडक्शन के साथ। Thank you so much, Zaheb. As always, you have been a very energetic person in the introduction. बहुत शुक्रिया। मेरा मुख्तसर सा जो है वो introduction यही है कि I am born and brought up in UAE and I'm here since my childhood. Baki, I'm an entrepreneur by profession and I have done MBA in finance, emphasized in finance. और बाकी जो क्रिप्टो से रिलेटेड मेरा जर्नी है वो ज्यादा पुराना नहीं है। इट्स कपल ऑफ इयर्स, आई वुड से 3 to 4 इयर्स। इसमें काफी कुछ सीखा है, काफी कुछ जो है वो एक्सप्लोर किया है। और राइट नाउ आई एम, एज यू सेड, आई एम आल्सो सीईओ ऑफ मार्केट वेक्टर्स। ये एक प्लेटफॉर्म है, एक कम्युनिटी है जो हमने स्पेशली स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए डिजाइन की है। That's great. और इट्स एक्चुअली अ पाकिस्तानी बेस्ड कम्युनिटी। जी, इट्स एक्चुअली पाकिस्तानी बेपर्स ऑल ओवर हैं, बट हम इसको फिर भी जो है वो फख्र से कहते हैं कि ये एक पाकिस्तानी प्लेटफॉर्म यूजर्स के लिए, उनकी आसानी के लिए, उनकी लर्निंग के लिए, उनकी एजुकेशन के लिए हमने इसे क्रिएट किया हुआ है। दैट्स ग्रेट। तो शहजाद भाई, क्रिप्टो बेसिकली क्रिप्टो के बारे में बड़ी कंफ्यूजन है, डेफिनेटली मार्केट डाउनफॉल इन सब चीज़ों पे बात करेंगे, लेकिन अब सबसे पहले अगर क्रिप्टो करेंसी है क्या, मतलब कि लोगों को समझ नहीं आती, क्योंकि अभी तक लोग टिपिकल माइंडसेट, हम सब लोग करेंसी का मतलब नोट है, नोट हाथ में लगे, बड़ी मुश्किल से प्लास्टिक करेंसी क्रेडिट कार्ड को हमने कुछ कुछ अडॉप्ट करना शुरू किया था, ऊपर से क्रिप्टो करेंसी आ गई जिसकी कोई समझ ही नहीं आ रही। तो सर ये क्रिप्टो करेंसी है क्या, फिर हम बात करेंगे इसमें कैसे ट्रेड किया जा सकता है, गिरती मार्केट में कैसे कमा सकते हैं, बढ़ती मार्केट में कैसे कमा सकते हैं, वो बाद में बात करेंगे। लेकिन बेसिक क्वेश्चन तो वहीं से स्टार्ट करते हैं कि क्रिप्टो करेंसी है क्या सर? जी बिल्कुल जहेब, हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स हमारे ऐसे भी होंगे, जैसे आपने कहा कि दे डू नॉट नो एनीथिंग अबाउट क्रिप्टो और दे वुड लाइक टू नो फ्रॉम स्क्रैच। तो बिल्कुल देखें, क्रिप्टो करेंसी जो है वो एक डिजिटल करेंसी है। जैसे आपके बाकी करेंसीज है, डॉलर्स है, पीकेआर है, इंडियन रुपी है, पाउंड है, इसके अलावा आपकी जितनी भी करेंसीज जिनको आप फियाट करेंसीज, ये जो फियाट करेंसीज होती हैं ये सेंट्रलाइज्ड होती हैं। And when we say centralized, they are basically backed by something and they are actually controlled some bodies, जिसकी वजह से हम इसको centralized कहते हैं। ठीक है। True sir. इसके अलावा ये बिलअक्स मैं कहूँगा, ऑन द कॉन्ट्रेरी, क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी करेंसी है जो बेसिकली we'll call it in easy words, we'll call it कि ये इंटरनेट डॉलर है या डिजिटल डॉलर है, आप इसको कह सकते हैं, डिजिटल करेंसी कह सकते हैं इसको। ठीक है। और इसमें बेसिकली लोग जो है वो ट्रेड करते हैं, और वो तो खैर एक बहुत लंबा टॉपिक हो जाएगा अगर मैं आपको बताऊंगा कि बिटकॉइन जो है उसको माइन भी किया जाता है और इसको ट्रेड भी किया जाता है, देन दैट वुड बी डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाउ टू मेक मनी या हाउ क्रिप्टो करेंसी वर्क्स। लेकिन इन शॉर्ट मैं आपको कहूंगा कि ये एक डिजिटल करेंसी है। इफ यू वांट टू नो व्हाट क्रिप्टो करेंसी इज, एक्चुअली इट्स अ डिजिटल एसेट, इट्स अ डिजिटल करेंसी, और ये डिसेंट्रलाइज्ड है। दिस इज नॉट कंट्रोल्ड बाय एनी गवर्नमेंट। Again, this would be a big or another topic that in the future there are ways that governments, a lot of governments around the globe, वो हो सकता है कि इसको सेंट्रलाइज कर दे। इसको सेंट्रलाइज करने के कौन से तरीके होंगे, वो क्यों करेंगे, ये फिर एक अलग जो है वो टॉपिक है। लेकिन राइट नाउ इट्स कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड, इट्स ओन्ड बाय मी, लेट्स से ओन्ड बाय, और आप इसमें ट्रेड करते हैं या एक दूसरे को एक्सचेंज करते हैं, तो इसके बीच में कोई मतलब है कि हमें डिपेंडेंट, हम किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहते। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा। अगर आप पाकिस्तान पैसे भेजते हो अपने अपने घर वालों को, तो आप यहाँ से एक्सचेंज या बाय बैंक या वायर ट्रांसफर आप ये करोगे, एंड बैंक या एक्सचेंज के पास ये पूरा इख्तियार होता है कि वो कितना टाइम ले आपके पैसे रेमिट करने का, आपको चार्ज करे। ठीक है। सो मैं बिल्कुल, दिस इज ऑन रिकॉर्ड, मैं बिल्कुल ये नहीं कहूंगा कि आई एम इनकरेजिंग यू गाइस टू डू रेमिटेंसेस थ्रू
through Bitcoin or through cryptocurrency, because right now it's decentralized. But I'm just telling you, just to clear the concept, ठीक है, कि ये it is a way where you can save time and money. देखें, जो भी चीज इन्वेंट होती है, ठीक है, और लोग उसे पसंद करते हैं दुनिया में, चाहे वो कोई डिजिटलाइजेशन हो या वो कोई भी चीज हो, लोग क्यों एक नई चीज को पसंद करते हैं, क्यों कोई चीज फेमस होती है, क्यों कोई चीज हिट होती है, उसकी मेन वजह ये होती है कि वो लोगों के दो सबसे बड़े मसले हल करती है कोई भी जो नई इन्वेंशन हो. True. एक आप एक आप आपकी you are saving time and cost in anything, that thing is solving problem for people. आम लोगों के मसले उसमें हल हो रहे हैं, तो बिल्कुल जो है वो लोग उसको यूज करते हैं. एंड दिस इज वन ऑफ द बेस्ट यूजेस ऑफ क्रिप्टो करेंसी राइट नाउ. कि तो आप अपनी पेमेंट्स, आपको कोई चीज खरीदनी है कनाडा में इस वक्त, हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स, आपकी इमरजेंसी, आपने किसी को पैसे भेजने दुनिया के किसी भी हिस्से में, आपको डिले नहीं होगा, और दूसरी बात आपको बहुत ज्यादा चार्जेस नहीं लगेंगे. ये एक यूज है, ठीक है. आई एम नॉट प्रमोटिंग इट, आई एम टेलिंग यू अगेन. मैं ये नहीं कहूंगा कि आप इसी तरीके से रेमिटेंसेस करें, बट दिस इज वन ऑफ द यूज ऑफ क्रिप्टो करेंसीज. जी ज़हीर, गॉट द पॉइंट. आपने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया. तो सर ये जो क्रिप्टो मार्केट है, इसमें देखिए 2-3 किस्म के लोग होते हैं. एक वो होते हैं जो इसमें एंटर होते हैं तो वो कमाई जाते हैं. एक होते हैं जो पैसे लगाई जाते हैं और हारी जाते हैं. तो अक्सर एक कॉन्सेप्ट लफ्ज सुनने में आता है कि यू नीड टू हैव अ क्रिप्टो माइंडसेट टू रन द क्रिप्टो करेंसी. तो क्रिप्टो माइंडसेट क्या है सर, और ये स्पेशली जिस तरह की आजकल मार्केट है जिसमें क्रिप्टो क्रैश हुआ है, क्या इस मार्केट में भी लोग कमा सकते हैं कि नहीं कमा सकते हैं सर? इसके बारे में अगर कुछ बताएंगे तो सर इट विल बी ग्रेट. जी बिल्कुल ज़हेब, आपका जो सवाल है, देखें, सबसे मैं पहले सवाल के जवाब आपको पहले देता चलूं कि इसमें लोग बात करते हैं क्रिप्टो माइंडसेट का. ये बेसिकली ट्रेडिंग साइकोलॉजी के अंडर आता है. मेन जो 4 पिलर्स हैं किसी भी ट्रेडर के लिए, मैं कहूंगा कि सबसे जरूरी जो 4 पॉइंट्स हैं, या आई वुड कॉल देम 4 गोल्डन पिलर्स ऑफ क्रिप्टो करेंसी. जैसे कोई टेबल जो है वो 4 बुनियादों या 4 लेग्स के बगैर बैलेंस नहीं रहता या खड़ा नहीं रह सकता, इसी तरह आपकी ये जो क्रिप्टो की जो आइडियोलॉजी है, इसमें ये जो 4 मैं आपको पिलर्स बताने जा रहा हूँ, इफ यू आर मिसिंग एनी वन ऑफ देम, तो याद रखें कि आप जो है वो दिस जर्नी इज नॉट फॉर यू, आप इसमें लॉस ही करेंगे, ठीक है. उसमें से सबसे पहला जो हमारा जो पिलर है उसको कहते हैं आप ट्रेडिंग साइकोलॉजी. ट्रेडिंग साइकोलॉजी बेसिकली क्या है तो बहुत कुछ इसमें, लेकिन मैं नटशल में बताऊंगा सारी चीजें आपको. माइंड सेट, इन शॉर्ट ये एक माइंड सेट है. फॉर इंस्टेंस, आप क्रिप्टो मार्केट में नए हो, आप ट्रेडर हो, आप सबसे पहले तो ये है कि आप क्या एक्सपेक्टेशंस लेके आए हो. देखें, आप जब भी कोई बिजनेस रन करते हैं या कोई बिजनेस जो है वो डेवलप करते हैं, खोलते हैं, या किसी बिजनेस का हिस्सा बनते हैं, ठीक है, वो कोई भी ट्रेडिंग हो सकती है. आई एम नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट द क्रिप्टो. आप सबसे पहले उसके इन्स एंड आउट्स पता करते हैं ना. आप उसके चेक करते हो कि उसमें किस किस तरह सकते हो, उसमें फायदे क्या है, नुकसानात क्या है, और उसकी सबसे बड़ी चीज उसकी स्ट्रेटजीज क्या है, आपका माइंडसेट क्या है, आप किस किस्म के ताजिर हो, आप किन ग्राउंड्स पे खेलना चाहते हो, आपकी तवक्कुआत जो है, जिस तरीके से आपकी स्ट्रेटजीज होंगी, उन स्ट्रेटजीज के अगेंस्ट आपकी जो तवक्कुआत हैं, आपकी जो एक्सपेक्टेशन हैं, वो क्या है, ठीक है. मैं इन शॉर्ट कहूंगा माइंडसेट इज के जब लोग क्रिप्टो मार्केट में आते हैं तो अनफॉर्चुनेटली, दिस इज अनफॉर्चुनेटली आई एम सेइंग, कि बहुत सारे हमारे गुरुज हैं इस तरह के, और ये लेट हो चुके. लेट मी टेल यू, फाइनेंशियल मार्केट्स, आई एम नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट क्रिप्टो, सर जितनी भी फाइनेंशियल आपके मार्केट्स हैं आपकी. अशराज भाई आवाज कट गई थी कि जितने भी हमारे गुरु हैं उसके बाद की बात कट गई थी, अगर आप उसको वहां से रिपीट करेंगे प्लीज. ओके, आई रिपीट इट. अनफॉर्चुनेटली हमारे जितने भी एग्जिस्टिंग गुरुज हैं या जो इन्फ्लुएंसर्स हैं इस फील्ड में, ठीक है, आई एम नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट द क्रिप्टो करेंसी, फाइनेंशियल मार्केट्स जो हैं उसमें ये जो गुरुज होते हैं ज़हेब, ये इन्होंने ना लोगों का, आई शुड नॉट यूज दिस वर्ड, बट लोगों का, ट्रेडर्स का बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है इन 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 स्ट्रेट वर्ड्स. वो कैसे जी? ये ग्रीनरी दिखाते हैं लोगों को, ये कहते हैं कि इस तरह के ये एक्सपेक्टेशंस देते हैं लोगों को कि जैसे कि आप $1,000 लेके आओगे और एकदम से वो आपका
$100,000 میں بدل جائے گا. ٹھیک ہے, یہ ساری فیک جو ہے وہ ایکسپیکٹیشنز ہے, یہ غلط ہے. ریکویسٹ ہے سارے انفلوئنسر سے, سارے گروز سے, کہ اس طرح کی گرینری جسٹ بیکاز یو وانٹ ٹو سیل سم آف یور پروڈکٹ, آپ اس طرح کی چیزیں یہ گرینری دکھاتے ہو لوگوں کو, یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, میں ہر یوزر کو کہوں گا, ہر جو نیوبی ہے یا چاہے وہ آلریڈی ٹریڈ کر رہا ہے, سب سے پہلے آپ اپنی سائیکالوجی پہ, اپنے مائنڈ سیٹ پہ کام کریں. آپ یہ ایکسپیکٹیشنز چھوڑ دیں کہ اوور نائٹ آپ اپنے ایسٹس کو فلپ کرو گے انٹو ملینس آف ڈالرز اور آپ جو ہے وہ راتوں رات امیر بن جاؤ گے. میری ایک بات یاد رکھیے گا, دیر از نو شارٹ کٹ ٹو سکسیس. ٹھیک ہے, اگر کوئی ملین بندوں میں سے کوئی کسی ایک آدھ بندے کا جو ہے وہ لاٹری نکل آئی ہے, یا کسی کو کسی نے رائٹ ٹائم پہ کہیں پہ انویسٹمنٹ کی تھی اور اس کی جو ہے وہ انویسٹمنٹ لیٹس سے 2x 3x ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, دس ہیپنس, یس اٹ ڈز ہیپن, لیکن ونس ان اے ملین. لیکن ایک عام آدمی کو یہ توقع دینا یا ایک عام بندے کے لیے یہ مائنڈ سیٹ رکھنا کہ کرپٹو کا مطلب ہے جی میں راتوں رات امیر ہو جاؤں گا, یہ بات بالکل غلط ہے. کرپٹو از اے جرنی, اٹس اے اسٹیپ بائی اسٹیپ جرنی. ٹھیک ہے, اس میں لرننگ بہت ضروری ہے. جیسے کسی بھی بزنس میں آپ کو لرننگ کرنی ہوتی ہے, اسی طرح آپ کو لرننگ بہت ضروری ہے کہ آپ سیکھو, پریکٹس کرو, اور پھر اس کے بعد اب دیکھیں, اٹس ناٹ اے راکٹ سائنس. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی ایزی ہے, بہت ہی سمپل ہے. ہمارا جو گروپ ہے مارکیٹ ویکٹرز, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا, Market Vectors میں ہم we are the first group in Pakistan, and let me give you guys this good news. We are the first group in Pakistan who are to introduce 15 plus on different subjects related to crypto, related to metaverse, جتنے بھی جی شاید بھائی آپ کی آواز کٹ گئی تھی. یو آر دا فرسٹ گروپ کہنے کے بعد آپ کی آواز کٹ گئی تھی. یو کین ریپیٹ پلیز. جی سوری, یہ آئی ایم سوری, کبھی کبھی میرا تھوڑا سا ذہب یہ گلچ ہوتا ہے, آئی تھنک انٹرنیٹ وغیرہ میں, جس کی وجہ سے میری آواز لوز ہو رہی ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ گروپ, ٹھیک ہے, یو کین سے ناٹ اونلی ان پاکستان بلکہ گلوبلی, وی آر دا فرسٹ پلیٹ فارم who are introducing 15 plus free courses. 15 plus free courses. اس میں اگر آپ کو کوئکلی جاننا ہے تو میں I'll name few of them, جس میں کرپٹو کرنسی ہے, بلاک چین ٹیکنالوجی ہے, NFTs ہیں جس کو نان فنجیبل ٹوکنز کہتے ہیں, آپ نے نام بھی سنا ہوگا, میٹاورس ہے, میٹاورس از اندر بگ گیم. ٹھیک ہے, جو کہ ابھی آپ ریسنٹ انشاءاللہ فیوچر میں, آپ نیئر فیوچر میں آپ دیکھو گے کہ بہت ساری چیزیں, ایوری تھنگ از گیٹنگ ڈیجیٹلائزڈ اور ورچوئل ہو رہی ہیں ساری چیزیں تھرو میٹاورس. تو یہ ہو گئی. اس کے علاوہ P2E, پلے ٹو ارن گیمس. اب پہلے لوگ گیمس کھیلتے تھے اور ٹائم ویسٹ کرتے تھے, اب پلے ٹو ارن ایک کانسیپٹ آپ کا آ گیا ہے کہ آپ پلے بھی کر رہے ہو اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ارننگ بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, ان فارم آف ڈیجیٹل کرنسیز. تو یہ ہو گیا. ویب 3 ہو گیا. اس سے ریلیٹڈ ہمارے انشاءاللہ 15 سے زائد کورس جو ہیں وہ ہمارے پلیٹ فارم پہ, ہماری ویب سائٹ بھی ہے marketvectors.com, اگر آپ وزٹ کریں تو اس میں یہ ساری چیزیں ہیں. اور میں بہت پراؤڈلی کہتا ہوں, ابھی بھی کہوں گا اور بعد میں بھی کہوں گا, کہ ہمارے جتنے بھی کورسز ہیں 15 plus courses, these will be completely free, and we have taken this initiative especially for Pakistan. لیکن other than that, these will be bilingual. اس میں یہ courses mainly اردو میں ہوں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیچے سب ٹائٹلس بھی ہوں گے. So we welcome everyone internationally, globally, we will these courses free of cost. Great. تو شہزاد بھائی یہ کورسز آپ کب انٹروڈیوس کرا رہے ہیں؟ دیکھیں, ہماری ایک ٹیم ہے بیہائنڈ دا کرٹنس جو کنٹینیوسلی کام کرتی ہیں کورسز وغیرہ کے اوپر, کانٹینٹ کے اوپر. ہمارا جو انٹریکشن کوآرڈینیشن سینٹر ہے, جو کہ ہمارا فیس بک گروپ ہے, I think we should share the link also for the users جن کو انٹرسٹ ہو جوائن کرنے میں. تو اس پہ آلریڈی ہم نے تقریباً 2 کورسز لانچ کر دیے ہیں. فرسٹ انیشیل 2 courses which are for
लाइक न्यूबीज जो कि बिल्कुल जो है वो बेसिक से स्टार्ट होते हैं. अच्छा, एक और मैं आपको मजे की बात बताऊं ज़हीर, हमारे जो कोर्सेज हैं, अब मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं, मेरे काफी स्टूडेंट्स हैं. मैं पहले एक आई वाज विद वन ऑफ द अदर ग्रुप्स बिफोर, एक प्लेटफॉर्म था उनके साथ भी मैंने काफी काम किया. देयर वर लॉट ऑफ पीपल देयर एंड दे यूज्ड टू आस्क मी क्वेश्चंस सच एज लाइक, सर हम प्लेटफॉर्म ज्वाइन करते हैं लेकिन हम नए हैं, हमें नहीं पता हम कहाँ से स्टार्ट करें. इतने सारे कोर्सेज हैं, इतने सारे चार्ट्स नजर आते हैं, ग्राफ्स नजर आते हैं, वी डोंट नो व्हाट टू डू, वेयर टू स्टार्ट फ्रॉम. अच्छा, हमने इसका सोल्यूशन ये निकाला है कि हमने क्लासिफाई कर दिया जितना भी कंटेंट है, हमारे जितने भी कोर्सेज हैं, हमने इनको क्लासिफाई कर दिए अच्छा, एज इन दैट्स वेरी गुड. इंटरमीडिएट, यस, बेसिक्स, इंटरमीडिएट एंड एडवांस कोर्सेज. तो हमारे ग्रुप में आते ही हमने बेसिक से स्टार्ट किया, हम बिल्कुल सीक्वेंस से रिलीज करेंगे इंशाल्लाह. आते ही आपको 2 कोर्सेज अभी मिल जाएंगे, तकरीबन 3 कोर्सेज पे अभी काम चल रहा है टीम का, विच विल बी इंशाल्लाह विद इन अ मंथ, और सो वो भी लॉन्च हो जाएंगे. यानी 5 कोर्सेज तो हमने आपको शुरू में इंशाल्लाह दे दिए हैं, और ये मैं इनकरेज करूंगा सबको कि ये कोर्सेज लें, क्योंकि हमारा एक सबसे बड़ा मसला ज़हेब ये भी है कि विदाउट कॉस्ट या फ्री ऑफ कॉस्ट जो कोई चीज कदर नहीं होती. मैंने ये चीज नोट की है. ये अब बात हम भी सही है जितने भी आपकी. फ्री ऑफ कॉस्ट आपको, जी बिल्कुल, ये फ्री ऑफ कॉस्ट जितने भी हम कोर्सेज दे रहे हैं, बहुत कम लोग होते हैं जो करते हो सीरियसली उसको स्टडी करते हैं उसके ऊपर. सबसे बड़ी बात ये कि प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है. तो अगर इन चीजों को सही तरीके से इन कोर्सेज को लिया जाए, इन पे प्रैक्टिस की जाए, यू विल गेट एन अमेजिंग ग्रिप ओवर हाउ टू मेक मनी थ्रू फाइनेंशियल मार्केट्स. मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ आता हूं. बिफोर आई फॉरगेट, आई एम सॉरी, आई डू इजीली गेट कैरिड अवे व्हेन आई एक्सप्लेन थिंग्स. दूसरा Okay. सवाल आपका ये था कि मार्केट में, क्रिप्टो मार्केट में आप अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और कंसोलिडेशन फेज हम कहते हैं जब आ रही होती है, ठीक है. तो इसमें बिल्कुल इसमें भी आप जी. बिल्कुल सभी इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं. इससे पहले मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ. ये क्वेश्चन मैं लाजमी याद रखूंगा कि आप क्रिप्टो का आर्ट मास्टर कैसे कर सकते हैं सर. हाउ यू कैन मास्टर द आर्ट ऑफ क्रिप्टो. फिर मैं हाउ टू मेक मनी और उस पर आता हूँ, देखें, लेकिन लर्निंग का क्या प्रोसीजर, क्या जी, वे है, मास्टर कैसे. जहेब, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. बहुत ही सिंपल है क्रिप्टो का आर्ट मास्टर करने के लिए. इसमें एज आई सेड बिफोर, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं. ये आपको थोड़ा बहुत अगर कंप्यूटर, मोबाइल, ये चीजें यूज करनी आती है, और आपने हाई स्कूल वगैरह थोड़ा सा जो है वो एजुकेटेड टू हाई स्कूल ऑल्सो, कोई आपको जरूरी नहीं है कि आपके पास फाइनेंस की और फाइनेंशियल मार्केट का एक्सपीरियंस और एक्सपोजर और डिग्रीज वगैरह हो. नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है. जिस तरह मैंने आपको बताया, मैं मास्टरिंग दिस आर्ट, इसको मैं आपको चंद फिक्रों में बताऊंगा, ठीक है. सबसे पहली बात यह कि आप राइट मेंटर को फॉलो करें. मार्केट में जैसा मैंने आपको बताया, ये बहुत ही मैनिपुलेटिव मार्केट है. ट्रू. Trust me, by the time I and you are talking, there are 90% people who are in either drawdown or losses. और ये सारी चीजें किस वजह से होती हैं? ये इन सारे मैनिपुलेटिव गुरुज की वजह से और मेंटर्स की वजह से होती हैं, ठीक है. इनको इतना नहीं पता कि कौन से कॉइन्स को होल्ड करवाना है, कौन सी स्विंग ट्रेड्स देनी है, कौन सी चीजें जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए हैं, कौन सी शॉर्ट टर्म के लिए हैं. बस वो जुमा जुमा 8 दिन हुआ है, देखा है कि यार ये तो लोग इस तरह मेंटरशिप वगैरह से पैसे कमा रहे हैं, तो चलो हम भी ये कारोबार शुरू कर लेते हैं. मतलब आप समझ गए ना, दे हैव मेड इट जस्ट अ गेटवे टू बिजनेस. मेक सम क्विक मनी एंड बिजनेस, जबकि ऐसा नहीं है. ये मैंने जैसे आपको बताया, देयर इज नो शॉर्टकट टू सक्सेस. इसलिए सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि आप राइट मेंटर को फॉलो करें, ठीक है. एंड हाउ डू यू डू द ऑडिट, बाय द वे, आप किस तरह से तहकीक करते हो कि ये मेंट है या रॉन्ग है. जो है वो उसके कुछ फंडामेंटल्स होते हैं फाइनेंशियल मार्केट्स, तरह से चेक करते हो कि मेरे जो पर्सनली अगर मैं कहूँ आपको, एक तो उस बंदे को बिल्कुल आप अवॉइड करें जो आपको बार बार जो है ही इज ट्राइंग टू सेल यू थिंग्स या पुश यू टू मेक प्रॉफिट्स. लाइक फॉर एग्जांपल, अगर मैं बार बार अपने सेशंस में कहूंगा या अपने यूजर्स को कहूंगा कि लेट्स मेक मिलियंस, लेट्स मेक प्रॉफिट्स,
اور جو ہے وہ آئیں بیٹھ کے لائیو ٹریڈنگ کریں گے اور یہ $1,000 ایسے ہو گئے, $3,000 ویسے ہو گئے. کیا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح کے جو لوگ ہیں جو یہ پیسوں کو اور پروفٹ کو لے کے ایز اے ویپن, ایز اے ٹول یوز کر رہے ہیں, دس از رانگ, یہ بالکل غلط ہے. اگر ایک مینٹر آپ کو سیکھنے کو کہہ رہا ہے, if he wants you to learn the fundamentals, the basics, and he wants you to practice, and then he keeps sessions such as آئیں پوچھیں, ہم آپ کی غلطیاں نکالیں گے, پریکٹس کریں ہمارے پلیٹ فارم پہ, آپ کو فری پلیٹ فارم دیا, آپ سمجھ جائیں کہ دس از دا رائٹ گائے ہو یو نیڈ ٹو فالو. اور آپ کو تھوڑا بہت آپ پلیٹ فارم میں رہتے ہیں تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ یار دیس نہیں, اور دیس پیپل آر ایکچولی آفٹر دا ایجوکیشن. تو جو ایجوکیشن کے پیچھے ہیں آپ ان کو فالو کریں, جو ایجوکیشن کو پروموٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. دیٹس دا فرسٹ تھنگ. سیکنڈ تھنگ از کنٹرول اوور ایموشنز. زہیب, اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ہیو کنٹرول اینڈ کمپلیٹ کنٹرول اوور یور ایموشنز ان دس مارکیٹ. آپ نے سکسیس کا جو ہے وہ مجھ سے ماسٹر دا آرٹ آف کرپٹو. آئی ووڈ سے the biggest weapon you would ever have would be patience and control over your emotions. یہ مارکیٹ ایک ایسی مارکیٹ ہے, فائنینشیل مارکیٹ, اور لوگ میرے ساتھ اس میں بڑے بڑے لوگ جو ہے وہ اتفاق کریں گے اس بات کے اوپر کہ اس کی جو تھیوری ہے وہ بہت الگ ہے. تھیوری میں آپ کو بہت چیزیں سمپل نظر آتی ہیں اور آپ کہتے ہو ہاں جی یہ تو واقعی اس میں ہم نے $1,000 اس نے ڈال دیے ہیں, he flipped his assets into $100,000, اور اس نے $10,000 لگائے تو $1,00,000 بن گیا. دیکھیں تھیوریٹیکلی یہ پروف کرنا بھی ایزی ہے اور یہ بلیو کرنا بھی ایزی ہے, لیکن جب آپ پریکٹیکل آتے ہو ایک فائنینشیل مارکیٹ میں, جب آپ کا اپنا پیسہ لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں فومو, فیئر آف مسنگ آؤٹ, فیئر, انسرٹینٹی, ڈاؤٹ, گریڈ, اس کے علاوہ یوفوریا, آپ کا ڈوپامائن, یہ ساری چیزیں, سارے فیکٹرز ایک دم سے جو ہے وہ اکٹھے ہونے شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جن کی وجہ سے آپ اس طرح کے ڈیسیژنز لیتے دیکھتے ہو, گرین آفٹر گرین آفٹر گرین, بالکل آپ نہیں رہتے ہو. آپ کہتے ہو کہ یار میں اپنے والد کی گاڑیاں اور زمینیں بھی بیچ کے جو ہے نا وہ اس میں لگا دوں کیونکہ میں امیر ہونے والا ہوں. بٹ بعض اوقات وہ بل ٹریپ ہو سکتا ہے, بعض اوقات وہ صرف ایک یوفوریا ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے, کیونکہ دیکھیں اینڈ آف دا ڈے جتنے بھی فائنینشیل مارکیٹس, ٹھیک ہے, آر پیپل ٹو کنٹرول. ہم جتنا بھی کہہ لیں ڈی سینٹرلائزڈ, ٹھیک ہے, دیر آر پیپل ہو کنٹرول دا مارکیٹس. ان کو ہم کہتے ہیں مارکیٹ میکرس. یہ جو مارکیٹ میکرس ہیں یہ ہر مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ آپ کی طرح میری طرح ریٹیل ٹریڈرز نہیں ہوتے ہیں, وی کال دیم انسٹیٹیوٹس. یہ ملینس اور بلینس آف ڈالرز لے کے بیٹھے ہوتے ہیں who move the market, and ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو ریٹیل ٹریڈر ہے اس کے ایموشنز کے ساتھ کھیلا جائے. that's how they move the market. that's why we call them market movers اور market makers, ٹھیک ہے. یہ جو موومنٹ ہے یہ ہوتی ہی اسی لیے ہے کہ آپ کی جیب سے یا کسی اور کی جیب سے پیسہ نکالا جائے based on emotions. so کوئی بھی بندہ جس نے میں ہمیشہ ایک چیز کہتا ہوں کہ a human being minus emotions is equal to the best crypto trader. اگر آپ اپنے آپ سے ایموشنز مائنس کر دیں تو آپ ایک بہترین ٹریڈر ہیں, آپ ایک بہترین ٹریڈر ہیں. آپ اگر جتنا بھی کہیں میں ٹیکنیکل انالسٹ بن جاؤں, میں بعض اوقات آپ کی ٹیکنیکل انالیسز مارکیٹ میں کام نہیں کرتی. ڈو یو نو دیٹ لائک 20% آف دا ٹائم ٹیکنیکل انالیسز بھی فیل ہوتی ہے, بٹ آئی وڈ سے 30% آف دا ٹائم بیکاز نو ون کین پریڈکٹ دا مارکیٹ. اچھا ایک اور, ہم گروز کی بات کر رہے تھے, ٹیچرز کی بات کر رہے تھے. ایک بات اور یاد رکھیں زہیب, دس مارکیٹ ایز اے ریٹیلر اور ایز اے ٹریڈر کسی کو یہ نہیں پتا ہوتا دس از اے گیم آف پریڈکشنز اینڈ ناٹ اے گیم آف فارچون ٹیلنگ. We all have to agree and remember this golden rule. یہ جو آپ کی فائنینشیل مارکیٹس ہیں, اسپیشلی جو کرپٹو ہے, بہت وولیٹائل مارکیٹ ہے کرپٹو کی. یہ فوریکس کی طرح اور اسٹاک ایکسچینج باقی کموڈیٹیز کی طرح نہیں ہے. یہ بہت وولیٹائل مارکیٹ جاتی ہے اور یوں نیچے آتی ہے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے بعد میں بہت سارے لوگ اسے پسند بھی کرتے ہیں کیونکہ اس میں بہت جلدی پروفٹس بنتے ہیں اور بہت جلدی جو ہے وہ آپ میں خیر وہ ورڈ یوز نہیں کروں گا, نہیں تو پھر لوگ کہیں گے کہ انہوں نے بھی وہی بات کر دی. لیکن بات ایسی ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے ایموشنز کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول رکھیں. ان شارٹ میں کہوں گا اگر آپ کے ایموشنز, that's how you will master the art. Technical analysis, yes it counts,
but I would say 30% of the time. 70% of the time, if you have complete control over emotions. इसकी मैं आपको एक और एग्जांपल दूंगा ज़हीब. एक प्रोजेक्ट है उसमें आपने लेट्स से कोई कॉइन है उसमें आपने इन्वेस्टमेंट की है, ठीक है, और आपने उसमें एंट्री ली है. क्यों एंट्री ली है? बिकॉज इट हैज उसने ब्रेक उसमें देखा कि उसमें जो है वो 10%, लेट्स से 7% या 8% जो है वो उसमें आप प्रॉफिट में हो. लोग क्या करते हैं? लोग ग्रीड करते हैं, ठीक है, वो ग्रीड करते हैं. और क्योंकि नाउ दीज आर इमोशंस, ग्रीड इज वन ऑफ योर इमोशन. वो ग्रीड करते हैं और वो कहते हैं कि यार ये तो ग्रीन आफ्टर ग्रीन कैंडल आ रही, कहाँ तक मैंने तो. शादाब भाई आपकी आवाज चली गई है, थोड़ा सा ग्लिच आ गया था. जी जी. आई बिलीव बीच में थोड़ा सा ग्लिच आ गया था. इज इट जी ओके सर अभी नाउ ठीक है. आप ये ज़हीब? कह रहे थे कि कैंडल्स, जी तो सही है. आप कहते हैं कैंडल पे कैंडल और बस वहां पे जी, बात. तो वो एग्जैक्टली को देख के जो है ना उनके अंदर जो वो ग्रीड आती है, अब वो यहाँ पे अपने इमोशंस पे कंट्रोल खो देते हैं और वो कहते हैं ऊपर जाने दो इसको, और ऊपर जाने दो. देखें, एक सक्सेसफुल ट्रेडर के लिए मेरा मैसेज, और ये मेरे अपने ग्रुप में भी मेरे स्टूडेंट्स काफी लिए भी है, कि हमेशा याद रखें कि आप कोई भी ट्रेड लेने से पहले ये आदतें अपने अंदर लेके आए. आप जब भी एंट्री लेते हैं आप चार्ट्स को देखें, आपको चार्ट्स क्या बता रहे हैं, कौन सा पैटर्न बन रहा है, आपके कौन कौन से कॉन्फ्लुएंसेस हैं जिनके तहत आपने ये ट्रेड ली है. कॉन्फ्लुएंसेस के तहत आप ट्रेड्स लेते हो, आप एंट्री लेते हो. उन कॉन्फ्लुएंसेस के तहत आपको आपके टेक प्रॉफिट्स और आपके मार्जिन भी कितने हैं इन एडवांस आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे मैंने प्रॉफिट लेना है और एग्जिट लेना है. जब आपका प्रॉफिट या आपका टारगेट हिट कर गया, इट इज एसेंशियल टू टेक एंड बुक प्रॉफिट्स. जब तक आपने प्रॉफिट नहीं लिया, चाहे वो कितना भी प्रॉफिट मार्केट में, मार्केट ग्रीन नहीं, ग्रीन के नीली हो जाए, फायदा ही क्या है अगर आपने अपना प्रॉफिट बुक नहीं किया. ठीक है, तो अपने प्रॉफिट्स पहले से डिसाइड करें और छोड़ दें ग्रीड को. आपने 15% या 13% पे अपना प्रॉफिट लिया है, उसके बाद इवन इफ इट गोज अप टू 40%, यू डू नॉट गेट इमोशनली अटैच टू एनी प्रोजेक्ट. आप नहीं होते हो. एक सक्सेसफुल ट्रेडर वही होता है सर जिसने ज़हीब भाई, मैं आपको बता रहा था, सक्सेसफुल ट्रेडर वही है जिसने अपना प्रॉफिट लिया. द रीजन ही इज देयर इज टू टेक प्रॉफिट. उसने अपना प्रॉफिट बुक किया और उसके बाद ही टुक एन एग्जिट. इमोशनली ये सोचना कि यार ये थोड़ा और दीज थिंग्स विल डैमेज यू इवेंचुअली. तो ये इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं टू बी हाउ टू मास्टर द आर्ट ऑफ क्रिप्टो. बहुत सारी चीजें मैं सजेस्ट करूंगा जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं या जो ये टॉक देख रहे हैं. I would tell them कि something is for free, it's for your benefit. आप you are most welcome. आप हमारे प्लेटफॉर्म में आए, क्वेश्चंस पूछें, प्रैक्टिस करें, कोर्सेज लें. ये आपका अपना ग्रुप है और कोई भी इंशाल्लाह मसला हो, हमारी पूरी टीम बैठी हुई है वहाँ पे आपको असिस्ट करने के लिए. और फ्यूचर में इंशाल्लाह और भी बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं हमारे जिनको हम इंट्रोड्यूस करेंगे. एंड वी आर नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट क्रिप्टो करेंसी. ज़हीब, आर यू विद मी? जी सर बिल्कुल जी. वी आर नॉट टॉकिंग ओनली अबाउट क्रिप्टो करेंसीज. एज आई सेड, हम लोग जितने भी टेक वर्ल्ड, जितनी भी डिजिटलाइजेशन है, चाहे वो मेटावर्स हो गई, वेब 3 हो गया, एनएफटीज हो गया, प्ले टू अर्न हो गया, इंशाल्लाह इन सारी चीजों के ऊपर कंटेंट लाएंगे. एवरीवन विल गेट बेनिफिट फ्रॉम दिस. और इंशाल्लाह हमसे जितना भी हो सकेगा, बिकॉज हमारा एक विजन है. इफ यू वांट टू नो दैट व्हाट आवर विजन इज, श्योर सर प्लीज हमारा विजन यही है कि हमने बिल्कुल देखें ज़हीब, मेरा एक विजन है कि हमने जो डिजिटल वर्ल्ड है, टेक वर्ल्ड है, उसमें हमने एक बहुत बड़ी वैल्यू ऐड करनी है, बट कीपिंग वन थिंग इन माइंड एंड दैट इज पाकिस्तान फर्स्ट. पाकिस्तान फर्स्ट. राइट. अगर ये चीज हम लेके चलेंगे, बिकॉज सी देखें, आज आप, आई वुड नेवर वांट टू, और मैं कभी किसी के साथ जो है वो पॉलिटिकल डिबेट्स वगैरह में नहीं पढ़ता, एंड आई वुड नॉट वांट दिस टू गो ऑन दैट साइड. लेकिन देखें, आज क्या हालात हैं हमारे और आपके मुल्क के. 75 साल की एग्जिस्टेंस के बाद वी आर 75 ईयर्स ओल्ड. ठीक है, हम 75 साल के हो गए हैं और आज भी मैं देखता हूँ स्पेशली हमारी जो यूथ है
الحمدللہ بہت اچھی جو ہے وہ سوچ ہے ہمارے یوتھ کی، پہلے جیسے لوگ نہیں ہیں، بہت چینجز آئی ہیں ہم میں، ویری گڈ ان آئی ٹی انڈسٹری، ہمارے پاس ٹیلنٹ بہت ہے، ہمارے پاس بہت پالش لوگ ہیں، لیکن ایکسپوجر اور پلیٹ فارم کا بہت بڑا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. True. اور دوسری بات جب ہم دیکھتے ہیں کہ یار وہ چیزیں جس سے یوتھ پیسہ بنا سکتی ہے، وہ ٹولز، بہت سارے مینٹرس ہیں، انہوں نے آلریڈی وہ جگہیں پکڑی ہوئی ہیں اور اس کو وہ ابیوز کر رہے ہیں، ان پوزیشنز کو، لوگوں کو مینپولیٹ کرتے ہیں اور غلط راستے دکھاتے ہیں. دس از وائی وی آر ہیئر، مارکیٹ ویکٹرز از ہیئر. ہم چاہیں گے کہ ہم انشاءاللہ اپنے جتنے بھی ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے فالوورس ہیں، سب کو ہم ایک آرگنائز طریقے سے کریکٹ وے دکھائیں گے، اینڈ وی ول ایکچولی ٹیل دیم how to make money, how to make money through internet, how to make money through cryptocurrency, how to make money through NFTs, how to make money through metaverse, what opportunities are going to be there. All of these details will be provided through our platforms step by step inshallah. اور یہ جو ہے ہمارا ویژن ہے کہ we become one of the biggest groups in Pakistan, and جو یہ ساری سروسز کو اس کو اسپیشلی فری میں پرووائڈ کریں، یہ ہمارا انشاءاللہ ویژن ہے. That's great. اچھا شہزاد بھائی، کمنگ بیک ٹو مائی ویری اوریجنل کوشچن کہ گرتی ہوئی مارکیٹ سے کرپٹو میں جی کیسے پیسہ کمایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ابھی تو ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کرپٹو سے پیسے پل آؤٹ کرو، دس از ناٹ دا ٹائم ٹو انویسٹ ان کرپٹو. لیکن جی آپ ہی کی اسٹیٹمنٹ میں نے ایک جگہ پڑھی تھی، اف یو ہیو اے رائٹ اسٹریٹجی یو کین ارن منی ان بوتھ کائنڈ آف اے مارکیٹ، جب مارکیٹ بوسٹ کر رہی ہو تب بھی اور جب مارکیٹ گر رہی ہو تب بھی. سو ہاؤ جی ڈز دیٹ ورک؟ بالکل. دیکھیں جب مارکیٹ اوپر جاتی ہے زہیب تو ہم اسے بل مارکیٹ کہتے ہیں، جب مارکیٹ نیچے آ رہی ہوتی ہے تو اسے ہم بیئر مارکیٹ کہتے ہیں. اور ان دونوں کے بیچ میں مارکیٹ نیور مووز اسٹریٹ اپ سائڈ اور ڈاؤن سائڈ، اس کے بیچ میں بیکاز دا مارکیٹ you have to understand this market wave structure میں کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے. ویوز میں آپ کو پتہ ہے کہ اپر ویو بھی ہوتی ہے، لوور ویو بھی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جو سائڈ موومنٹ ہے یہ بھی ہوتی ہے. اس سائڈ موومنٹ کو ہم لوگ، یہ ہو گیا آپ کا بل، یہ ہو گیا آپ کا بیئر، اور یہ جو سائڈ موومنٹ ہے اس کو ہم کہتے ہیں کنسولیڈیشن. کنسولیڈیشن کے ٹائم میں اپ ٹرینڈ میں اور لوور ٹرینڈ میں تینوں میں ہم پیسہ بنا سکتے ہیں. مختلف قسم کی ٹریڈز ہوتی ہیں، مختلف قسم کی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں. جب آپ کے پاس فار ایگزامپل آپ کی مارکیٹ اپ ٹرینڈ میں ہو تو آپ سپورٹ میں ٹریڈ کرتے ہو، آپ لانگ کرتے ہو، ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ ایکسچینجز کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہو. آپ ڈاؤن ٹرینڈ میں ہوتے ہو تو اس میں آپ شارٹنگ کرتے ہو، یا اس میں جو ہے وہ آپ اور بھی طریقے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ٹریڈز، ڈفرینٹ اسٹریٹجیز آر دیئر. اب بہت سارے لوگ دیکھیں، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ فیوچرز ٹریڈ ہو گئی یا شارٹنگ ہو گئی، ٹھیک ہے، یہ حرام ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں حلال ہے. دیکھیں میں اس ٹاپک میں ٹو بی آنیسٹ پرسنلی میں کبھی بھی اس ٹاپک میں نہیں پڑھتا. اس کی ایک خاص وجہ ہے. فرسٹ آف آل آئی ہیو ڈن مائی اون ریسرچ ان ڈیٹیل ان ڈیپتھ، ٹھیک ہے. اور آئی ہیو کم ٹو اے پوائنٹ ویئر آئی کین سے کہ چیزوں میں ابھی بھی اختلاف ہے. وائی؟ بیکاز دا ٹیکنالوجی از سو نیو. اگر ہم بالکل ہی پتلی والی چھانی سے ہم چھاننی شروع کر دیں چیزیں، جس میں ہم کہتے ہیں کہ جی ٹریڈ یا تجارت ید بالید ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. تو اگر ید بالید کا کانسیپٹ آپ لیں اور اس کی بیسس پہ آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے، تو پھر تو میرے بھائی آپ زندگی میں کوئی بھی آن لائن کوئی بھی بزنس نہیں کر سکتے ہو، آن لائن کوئی بھی ٹریڈ نہیں کر سکتے ہو. کسی بھی جو بھی چیز ٹینجیبل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، انٹینجیبل ہوگی، اس پہ آپ، یہ سروسز ہو گیا آپ کے آن لائن، ان چیزوں پہ پھر آپ پیسہ نہیں کما سکتے ہو، پھر تو وہ سب چیزیں آپ کے لیے حرام ہو جائیں گی. لہٰذا میں ریکویسٹ کرتا ہوں ہر کسی سے، اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی میں نے کہا ہے کہ انسٹیڈ آف گیٹنگ انٹو دس ٹاپک کہ یہ حلال ہے حرام ہے اختلاف، دیکھیں لوگوں کو ٹاپک چاہیے کنٹروورسی بنانے کے لیے. اور why do we get there as a nation، بحیثیت قوم ہم ان چیزوں میں کیوں اپنے ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں جہاں پہ ہمارا کوئی فائدہ نہیں. وہ کیا کہتے ہیں اردو میں کہ جس گلی جانا پتہ ہی کیوں پوچھنا. تو صحیح بات ہے. بجائے اس کے اسپینڈ کریں کہ ہاؤ ٹو پیسہ کیسے کمایا جائے، پروفیٹیبلٹی دیکھیں کہ کہاں پہ ہے، کون سی چیزیں ٹرینڈنگ میں ہے، ان چیزوں میں جائے، بجائے اس کے کہ آپ نے ایک چیز میں اختلاف ہے اور اس کو آپ نے پکڑ لیا کہ نہیں جی اب اس کو تو ہم سالو کر کے ہی رہیں گے. سو خیر دیٹ وڈ بی اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ ٹاپک. میں بات آپ کو بتا رہا تھا کہ یس دیر آر ٹائپ آف ٹریڈس زہیب. ڈاؤن ٹرینڈ میں بھی ٹائپ آف ٹریڈس ہوتی ہیں جس میں آپ پروفٹ
अप ट्रेंड में रेट्स होती हैं जिसमें आप प्रॉफिट बना सकते हो, और पेशन में जो कि छोटे आपकी छोटी मूवमेंट्स होती हैं उसको उसमें बाज़ात हम क्विक स्कैल्प्स या हिट एंड रन टाइप ऑफ प्रॉफिट्स हैं, जो हम क्विक इंट्राडे बहुत जल्दी जल्दी हम ट्रेड्स लेते हैं छोटे टाइम फ्रेम्स के ऊपर, और उसमें भी हम प्रॉफिट्स बना सकते हैं. सो द आंसर टू योर क्वेश्चन इज देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रेड्स, and inshallah within our courses we cover all of these. You guys will learn inshallah about it. दैट्स ग्रेट. तो सर आपके ख्याल से किस किस्म के लोग हैं जो क्रिप्टो में कमाते हैं और जो कैसे लोग हैं जो लूज करते हैं पैसे सर? कौन से लोग हैं जो पैसे कमाते हैं और कौन से लोग हैं जो पैसे लूज करते हैं? जहेब, इट्स ऑल्सो गुड क्वेश्चन. देखें, मैं मेरा जो सब है, मेरे हिसाब से मैं शायद भाई आपकी आवाज़ बिल्कुल चली गई है, आपकी लोग आवाज़ कहते हैं नहीं आ रही. 90%, कुछ लोग कहते हैं 95%. मैं का जी. इज इट ओके नाउ? जी शायद भाई अभी आ रही है आपकी आवाज़. जस्ट लेट मी नो व्हेन इट्स ओके. अच्छा, देखें, मैं ये कह रहा था कि लोग कहते हैं कि 95% या 90% लोग जो है वो लॉस में होते हैं क्रिप्टो में, और 5% कमाते हैं. ठीक है, मेरा जो अपना पर्सनल बिलीफ है, मैं कहता हूँ 95 भी नहीं, 98% लोग एक्चुअली पैसा गवाते हैं क्रिप्टो मार्केट में, और 2% आर स्मार्ट ट्रेडर्स. उन्हें मैं कहता हूँ स्मार्ट ट्रेडर्स, एंड आई ऑल्सो कॉल देम. दिस इज वाई वी द नेम ऑफ आवर ग्रुप इज मार्केट विक्टर्स. विक्टर्स मीन्स, आपको पता है, जो फातेह लोग होते हैं, जिनकी फतह होती है, जो जी. जीतते हैं, जो विन करते हैं. ठीक है. So we want our people to be out of those 2%. By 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 what mean? How? It's through the right strategies, right knowledge, ठीक है जी, right education, and सबसे बड़ी बात, right decisions on right time. ये जो चीजें हैं जो मैंने आपको बताई हैं, ये अडेप्ट करना, ये डिसिप्लिन अपने अंदर लेके आना, ये इट्स नॉट एन ओवरनाइट गेम. ये ऐसी चीजें हैं जो वक्त के साथ साथ आप थोड़ी बहुत मिस्टेक्स भी करोगे, ये चीजें आपके अंदर आएंगी, जो है वो पैसा कमाओगे. एक्चुअली ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है. मैं इन शॉर्ट बताऊंगा आपको जहेब. मार्केट मेकर्स होते हैं बहुत, एक्सचेंजेस बैठे हुए हैं, बड़े बड़े वेल्स इंस्टीट्यूट्स, कॉर्पोरेट्स बैठे हुए हैं आपके, जो बेसिकली आपके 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 मार्केट में, लेट से, अगर मैं इन शॉर्ट बताता हूँ आपको, अगर आपके मार्केट में $100 पड़ा हुआ है ना, तो जो $90 है वो वही लेके जाते हैं. वाई? बिकॉज दे आर एक्चुअली द मार्केट मेकर्स. वो ये एक्चुअल गेम जो है ना, ये उनकी है. एक्चुअल वॉर हम कहेंगे ये उनकी है, ये आपकी और मेरी, जो हम रिटेल ट्रेडर्स हैं, हमारी वॉर ये है नहीं. हमारे लिए ये जो बैलेंस 10% मार्केट में जो पैसा है, ये जो बाकी का 10% है, इसके ऊपर हम लड़ सकते हैं, इसमें हम हिस्सा ले सकते हैं. ठीक है. मैंने आपको बताया कि बहुत कम रिटेल ट्रेडर्स होते हैं जो एक्चुअल प्रॉफिट कमाते हैं, और ये वो होते हैं जो हु आर वेरी डिसिप्लिन ट्रेडर्स. ये जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं, ट्रेडिंग साइकोलॉजी हो गई, राइट माइंडसेट हो गया, visions हो गए, राइट एजुकेशन, राइट कॉन्फ्लुएंसेस व्हाइल यू डू द एनालिसिस, इसके अलावा राइट टाइमिंग, और ये सारी चीजें, सबसे बड़ी चीज इमोशंस पे कंट्रोल. अगर ये चीजें आपके अंदर आ जाएं, एक बार आप इनको प्रैक्टिस करें, देन मेरे ख्याल से आपको कोई भी जो है वो प्रॉफिट बनाने से रोक नहीं सकता. एक और चीज मैं कहूंगा, रेशो आप अपने आप को देखें. इफ यू आर अ न्यू ट्रेडर, आप डायरेक्ट जो है वो पैसा ना लगाएं, इन्वेस्ट ना करें. आप पहले सीखें, कोर्सेज लें, उसके बाद पेपर ट्रेडिंग करें. पेपर ट्रेडिंग मींस कि आप के पास मार्केट आपके सामने है, आप लेट्स आपके जो भी कॉन्फ्लुएंसेस हैं, जो आपने सीखा है, उसके हिसाब से आप अपनी ही ट्रेड कॉल्स उनको नोट करें, नोट डाउन करें पेपर के ऊपर, पेन के ऊपर. आप यूं समझे कि आपने ट्रेड में एंट्री ली है. ठीक है, आपकी एंट्री ट्रिगर होती है, आपके डिमांड जोन में वो चीज आती है, आप उसको बाय कर लें, बट बाय इट ऑन पेपर, डोंट बाय इट विद रियल. बात जब वो उस आपके जोन में सेलिंग जोन में जाती है, वहां पे आप आपका टारगेट हिट हो गया, आप उसको नोट कर लें. दिस इज वन सक्सेसफुल ट्रेड. मैं कहूंगा अगर आपने 10 ट्रेड्स ली हैं प्रैक्टिस करने के बाद, और 10 में से आपकी 7 ट्रेड्स, 7 ट्रेड्स या 8 ट्रेड्स, 7 इज इनफ. अगर 7 ट्रेड्स भी आपकी सक्सेसफुल हो जाती हैं, तो यू आर एक्चुअली सक्सेसफुल ट्रेडर, आप सीख गए हो. उसके बाद आप पैसा लगा सकते हो. दूसरी मैं
बैठे हुए भाई बहन है, उनको मैं एक और बात बताते चलूं कि कभी भी बोरोड मनी से आपने ट्रेड नहीं करना क्रिप्टो में, कभी भी बोरोड मनी से। जहेब मेरी आवाज आ जी रही है सर, आ रही आपको? है बिल्कुल। जी, कभी भी बोरोड मनी से ट्रेड नहीं करना। इवन अगर बुल रन भी आ जाए ना, बुल का बुल रन आ जाए, जैसे देखें बुल रन एक साइकिल होता है जिसमें मार्केट ऊपर जाती जो है। है आपकी शूट आवाज करती है चली आप। गई सर भाई। जी आप ओके, इज इट ओके जी नाउ? इट इज फाइन। अच्छा जी, मैं कह रहा हूं कि अगर आप बुल रन में भी हैं, तो भी मैं कभी भी किसी को सबको सजेस्ट करूंगा कि कभी भी कोई बोरोड मनी से ट्रेड ना करे। कभी भी अपने किसी दोस्त से या बैंक से या किसी से कर्जा ले लिया या किसी फैमिली मेंबर का पैसा उठा लिया और उसको कहा कि लाए मैं पैसे बना के देता हूँ, इसमें 50% फायदा मेरा, 50% आपका, बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं। ये चीज मत कीजिए, ठीक है? ये फाइनेंशियल मार्केट है। ना सिर्फ ये ना करें, बल्कि मैं तो आपको ये भी कहूंगा कि आप अपने, आपका जो पोर्टफोलियो होता है, जो आपका पोर्टफोलियो साइज है, पोर्टफोलियो साइज मीन्स आपकी जितनी सेविंग्स है, आपके पास जितने पैसे पड़े हुए हैं, आप उसका 10% लें और क्रिप्टो में इन्वेस्ट करें। आप कभी भी पूरा पैसा क्रिप्टो में ना इन्वेस्ट करें। उसकी वजह क्या है? रिसेंटली डंप्स आपने देखे हैं, लोग रिस्क को मैनेज करते नहीं है, ठीक है? सबसे बड़ा जो मसला बिल्कुल सर। लोगों का हमने नोट किया है वो ये है कि आप अपने रिस्क को मैनेज नहीं करते हो। रिस्क मैनेज करना मतलब आप स्टॉप लॉसेस नहीं लगाते हो, बस आप कहते हो ये मेरे हिसाब से वहां जाएगी, या आपके किसी गुरु ने या किसी फेक मेंटर ने आपको कहा है कि ये इतना प्रॉफिट होगा, ये ले लो, पैसे लगा दो। क्यों किसी के कहने पे आप अपने पैसे, अपना हार्ड अर्न मनी जो है वो लगाते हो? आप खुद सीखें, अपने गट फीलिंग्स यूज करें, आप अपनी जो है वो अपनी नॉलेज यूज करें, उसके बाद प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करें, एक प्रॉपर पोर्टफोलियो साइज जो है या पोजीशन साइजिंग करें, एक प्रॉपर अमाउंट ऑफ पैसा इन्वेस्ट करें, और उसके साथ प्रॉपर रिस्क टू रिवार्ड रेशो रखें कि अगर मेरा रिवार्ड इतना है, मेरा रिस्क इतना होगा, अगर मेरा गॉट द रिवार्ड इतना होगा। ये सारी चीजें प्री डिफाइंड करें, प्रॉपर एंट्री लें, प्रॉपर तरीके से ट्रेड करें, चाहे आपका प्रॉफिट हो या ना हो, यू आर ऑन द सेफ साइड। अगर आपके टारगेट को मार्केट हिट करती है तो आपको रिस्क मिल गया, आपको रिवार्ड मिल गया। अगर आपके ऑपोजिट, आपके बायस के ऑपोजिट मार्केट जाती है तो ज्यादा से ज्यादा क्या होगा? आपका जो 10% है उसमें से 1% लूज हो गया या 2% ट्रू। लूज हो गया, विच इज वेरी इजी टू। देखें, ये वो चीजें हैं ट्रेडिंग साइकोलॉजी, रिस्क मैनेजमेंट वाली। बजाय इसके कि आंख बंद करके आपने किसी के की, मैं कहता हूँ इथेरियम आज 1,000 पे है जी, 4 दिन के बाद इथेरियम 1,500 पे। वो बगैर किसी नॉलेज के, बगैर किसी जो है वो फैक्ट्स के, बगैर किसी फिगर्स के, वो उठा के अपने पास 1,000, 2,000, $5,000 टोटल जो उसने, बेचारे ने हार्ड अर्न मनी है, उसकी लाइफ सेविंग्स हो सकती हैं, वो उठा के उसमें डाल देते हैं, और फिर उसके बाद पता चलता है कि जी वो तो वैसी नहीं गई, मार्केट दूसरी तरफ चली गई। ना उन्होंने कभी स्टॉप लॉस उनको लगाना सिखाया होगा, रिस्क मैनेज करना सिखाया होगा। क्योंकि देखें, रिस्क मैनेजमेंट का मतलब है, जहेब आई होप यू अंडरस्टैंड दिस, जी रिस्क सर। मैनेजमेंट का मतलब ये है कि आप एक सर्टेन लेवल तक जो है ना, अगर आपके अकॉर्डिंग मार्केट मूव नहीं की, जहां पे आप चाहते हैं कि मार्केट मूव करे, अगर वो वहां तक मूव नहीं की और लेट से वो ऑपोजिट डायरेक्शन में आ गई, तो वो ऑपोजिट डायरेक्शन में अगर यहाँ पे आपकी एंट्री है, तो बस उसके थोड़ा सा नीचे ही आप अपना जो है वो रिस्क मैनेज करते हो, स्टॉप लॉस लगा देते हो। स्टॉप लॉस मीन्स के आपका डिसीजन है, यहाँ तक अगर प्राइस आए तो आप एग्जिट ले लो। आपके $10 चले गए, $20 चले गए, $100 चले गए, लेकिन आपके हजारों डॉलर्स जो है वो ड्रॉ डाउन में आप नहीं गए हो, जिसका कोई भरोसा नहीं होता कि ये कब रिकवर होंगे। हमारे सो कॉल्ड कुछ गुरुज हैं, मैं आई विल नेवर एवर पिन पॉइंट एनी वन, ठीक है, लेकिन हमारी पाकिस्तान की कम्युनिटी में मैंने देखा है, हमारे कुछ ऐसे गुरुज हैं जिन्होंने माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, लोगों को 90 80% जो है वो ड्रॉ डाउन में उनकी इस वक्त पोर्टफोलियोज हैं, वो नुकसान में है। स्विंग ट्रेड्स दी हुई थी जनाब, इसमें उसमें। अच्छा, ये भी देखें, एक नॉलेज है, राइट नॉलेज है जहेब, इट वुड बी गुड फॉर यू, माई सेल्फ एंड आर यूजर्स ऑल्सो। कभी भी याद रखें, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं अगर आप, तो आप कोशिश करें कि आप सिर्फ और सिर्फ बिटकॉइन को एक्यूमुलेट करें। किसको? बिटकॉइन को, जो बिटकॉइन को। किंग है करेंसीज का। एग्जैक्टली exactly. जी। बिटकॉइन, देखें, बिटकॉइन एक ऐसी करेंसी है, एक ऐसा प्रोजेक्ट है, ठीक है, जो एवरग्रीन है। उसकी मूवमेंट के ऊपर पूरी मार्केट की मूवमेंट डिपेंड करती है। अब वो एक ऐसी चीज है कि
چلیں کچھ حد تک ولیٹائل ہے مارکیٹ بہت زیادہ, لیکن کچھ سرٹینٹی ہے اس پروجیکٹ میں, دیر از سرٹینٹی ان دیٹ پروجیکٹ. آپ اس طرح کے شٹ کوئنس میں, بائی دا وے شٹ کوئن از ایکچولی اے نیم, ٹھیک ہے, ایک کیٹیگری ہے کوئنس کی. آپ اس طرح کے شٹ کوئنس میں اور اس طرح کے پروجیکٹس میں آپ انویسٹ کے, وائی, بیکاز somebody has told you, آپ اس میں انویسٹ کرتے ہو اور پھر اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ, آئی ڈونٹ نو اف یو نو اباؤٹ لونا. لونا ایک پروجیکٹ ہے حال ہی میں تباہ اور برباد ہو گیا وہ. تو آپ سوچیں کہ جنہوں نے لانگ ٹرم ہولڈنگز کی تھی لونا کی, اپنا رسک مینیج نہیں کیا تھا, یا وہ ایک سرٹن لاس میں آنے کے بعد انہوں نے ایگزٹ نہیں لیا, تو ان کا تو پورا جو ہے وہ جو پورٹ فولیو ہے وہ تو زیرو ہو گیا ان کا, ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں بچا. اگر ہارڈ ارنڈ کسی نے اپنی سیونگز لگائی ہوں گی لائف ٹائم کی, تو وہ تو گئیں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کے جو لانگ ٹرم ٹریڈز ہیں وہ آپ بٹ کوائن میں کوشش کریں تھوڑا تھوڑا ڈی سی اے کر کے, ڈالر کاسٹ ایوریج کہتے ہیں ہم اسے, کہ آپ تھوڑا تھوڑا کر کے, چاہے وہ مارکیٹ آپ کو نظر آ رہا ہو کہ یار اسٹرانگ سپورٹ پہ, تھوڑا سا خرید لیا, ایکومولیٹ کر لیا, اس کے بعد پھر تھوڑا سا لے لیا, اگر تھوڑا اوپر گیا تو لے لیا. بٹ آپ اپنے بائنگ زونز جو ہیں ان کو ڈیسائیڈ کریں, اور اس کو ساتھ ساتھ اگر اس میں آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے لانگ ٹرم کی تو بٹ کوائن میں کریں. یہ ایک ایسا, میں آپ کو ملٹی ملین ڈالر کا مشورہ دے رہا ہوں. آپ کبھی بھی کسی اور کوائن میں, دا سیکنڈ کوائن آئی وڈ سے بہت زیادہ آپ نے جانا ہو تو آلسو ویری اسٹرانگ پروجیکٹ. یہ جو دو کوائنس ہیں ان کے علاوہ میں آپ کا لانگ ٹرم کا نہیں. دوسرے کا نام مس ہو گیا تھا, آپ کی وائس چلی گئی تھی. جی, ایتھیریم, ایتھیریم. ایتھیریم, ٹھیک ہے جی. یہ جو ہے اس کو آپ ان دونوں کو آپ لانگ ٹرم کے لیے, کیونکہ دیز آر ویری اسٹرانگ پروجیکٹس زہیب. اس کے علاوہ جتنے بھی آلٹ کوائنس ہیں, چاہے وہ میجرس ہیں, ریپل ہو گیا آپ کا, ڈوج کوائن ہو گیا, یہ کوائن ہو گیا, وہ کوائن ہو گیا, یہ سارے آپ اس میں اسکیلپس کریں, آپ اس میں شارٹ ٹرم ٹریڈنگ کریں. اگر آپ کو نظر آ رہا ہے, آپ کے کانفلوئنسز جڑتے ہیں اور آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس میں آپ کچھ بنا سکتے ہو, تو آپ شارٹ ٹرم ٹریڈنگ کریں. آئی وڈ نیور ایور ریکمینڈ کہ جی شپ کوائن اور یہ فلانا کوائن اور 4 سال کے بعد کیا پتا جی لونا کی طرح کوئی بہت بڑا ڈمپ آ جائے اور پتا چلے وہ تو ویکٹی جو ہے وہ آؤٹ ہو گیا مارکیٹ سے. By the way, there is a study which says کہ by the end of 2022 یا by the end of 2023 بہت سارے کوئنس ایسے ہوں گے, and we can't, دیکھیں یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے جس میں آپ کسی بھی چیز کو یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ نہیں یہ جھوٹ ہے, یہ غلط ہے, ٹھیک ہے. Anything is possible. Why? Because the market is too volatile. جب کوئی چیز بہت volatile ہوتی ہے اس میں آپ کی کوئی بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے. تو یہ میرا ایک مشورہ تھا کہ لانگ ٹرمز کے لیے آپ انہی چیزوں میں جو ہے وہ انویسٹ کریں. بہت سارے لوگوں نے پچھلے دنوں مشورے دیے تھے یہ ڈمپ آنے سے پہلے. ریسنٹ ایک ڈمپ آیا نا, آپ نے دیکھا ہوگا, وی آر آلموسٹ 70%, بلکہ 70% پلس وی آر ان ڈرا ڈاؤن فرام آل ٹائم ہائی. جو ہمارا آل ٹائم ہائی تھا بٹ کوائن کا, اس سے ہم تقریباً 70% ڈرا ڈاؤن میں ہیں اس وقت, ٹھیک ہے. تو اس ڈمپ میں بہت سارے لوگوں کے بیچاروں کے جو ہے وہ, کیونکہ انہوں نے رسک مینجمنٹ نہیں کی تھی, اس کے علاوہ انہوں نے کسی کے کہنے پہ جی اس کوائن میں اس کوائن میں اپنا ساری سیونگز لگائی ہوئی تھی. دس از رانگ. میں کہوں گا کہ کبھی بھی غلط مینٹرز کو اور بس صرف یہ سننا کہ یہ فلانا اچھا بندہ ہے, یہ فلانا اچھا استاد ہے یا مینٹر ہے, اس کو فالو کریں. اور ان لکیلی زہیب, ان لکیلی میں آپ کو بتاؤں, میسز جو فالو کر رہی ہیں, دیکھیں میں نے, مجھے ٹائم ہو گیا ہے یہ چیزیں اسٹڈی کرتے ہوئے. ابھی اس وقت میں نے اپنی سرویز کی ہوئی ہیں, میں نے اپنی انالیسس کی ہوئی ہے اس مارکیٹ کے بارے میں. اسپیشلی پاکستان میں میکسیمم جو آپ کے جو میسز جن کو فالو کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, جن کے بڑے بڑے گروپس ہیں, ٹرسٹ می وہی لوگ مینیپولیٹو ہیں. کیوں؟ بیکاز وہ اپنی دکانیں چلانا چاہ رہے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس زیادہ ممبرس آئیں, ہمیں پیڈ سروسز انہوں نے لانچ کی ہوئی ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ لوگ آئیں ہمیں پیسے دیں. دے ڈونٹ کیئر کہ کسی کا فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے. مطلب یہ جو ان کا ویژن, آپ سمجھ گئے, یہ ان کا ویژن ہی نہیں ہے کہ لوگوں کا فائدہ ہو. برعکس اس کے ہمارا جو ہے وہ اس طرح کا کچھ نہیں ہے. ہم انشاءاللہ ہم بہت لمبا لے کے اس کو چلیں گے فائدے کے لیے لوگوں کے. کوشچنز آئے ہیں سر, میں آپ سے وہ پوچھنا چاہتا ہوں سر, لیکن سب کوشچن سے پہلے سر ایک کوشچن ہے, میں اسی کو سے اسٹارٹ کرتا ہوں کہ اسٹارٹنگ اماؤنٹ کیا ہو سکتی ہے, کیا ہونی چاہیے. تو اسی کوشچن سے آگے میں پوچھنا چاہتا ہوں سر,
ایکسچینجز کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ ایک کی تو آپ نے شرٹ پہنی ہوئی ہے, جی اس کے علاوہ بٹ اویسز ہیں, کچھ اور بھی ایکسچینجز ہیں, کون سی ایکسچینجز یو اے میں سب سے فیزیبل ہیں ہمارے لیے یوز کرنا, اور پیسے ٹرانسفر اور ودرا کرنے کے کیا میتھڈس ہیں؟ اور ایک بھائی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ایتھیریم لینا چاہیے کیونکہ بٹ کوائن بہت ایکسپینسو ہے, تو سیکنڈ آپشن ایتھیریم ہے, کیا وہ ہم لے سکتے ہیں؟ اور ایک اور کویشچن یہ ہے کہ سم پیپل سے ٹی اے ڈزنٹ ورک ان کرپٹو جسٹ ایف اے ورک. مجھے ٹی اور ایف اے کا سر مجھے خود نہیں پتا, تو شاید اگر آپ کو سمجھ آتی ہو تو بتائیں. جی جی یہ کویشچن زہیب, آئی ایم شیور کہ آپ نے میرے خیال میں 3 سوال پوچھے ہیں, میں ان میں سے میں بھول جاؤں گا, میری فش میموری ہے, میں بہت جلدی میں سر چیزیں یاد رکھوں بھولتا گا. ہوں. بس مجھے آپ 1 by 1 بتا دیں. پہلا کویشچن کیا بتایا تھا آپ نے؟ کہ سر کون سی ایکسچینج کہ کون سی بہتر ہے, پیسے ودرا اور اچھا جی, ڈالنے کا کیا طریقہ اچھا ہے؟ بالکل. اس کا سمپل جو آنسر ہے وہ میں کہوں گا کہ بائنانس. میں پروموٹ نہیں کرتا, مجھے کوئی پیسے نہیں ملتے بائنانس سے, مجھے میرا کوئی ریفرل لنک نہیں ہے. میرے اسٹوڈینٹس یہاں پہ, میرے ممبرس بیٹھے ہوں گے گروپ کے بہت سارے, وہ بھی سن رہے ہیں, کسی سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. کوئی ریفرنس والی بات نہیں ہے. آئی پرسنلی لائک them is because of user friendly interface. ان کا انٹرفیس جو ہے وہ بہت یوزر فرینڈلی ہے. اس کے علاوہ گیس فیس بہت کم ہے. ٹھیک ہے جی, اگر آپ ٹریڈ کرتے ہو, کیونکہ جب آپ کسی بھی ایکسچینج میں جاتے ہو, آپ کسی پیئرس میں ٹریڈ کرتے ہو, بائنگ کرتے ہو, سیلنگ کرتے ہو, تو آپ کو ایک سرٹن فی لگتی ہے, وہ چارج کرتے ہیں, وہ کافی کم ہے. دوسری بات, بہت ہی زیادہ سیف اینڈ سیکیور ہے. سو آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو پروموٹ اینی ون اور ڈیموٹ اینی ون. میں بالکل یہ چیز نہیں کر رہا, لیکن میں نے پرسنلی جو فائنڈ آؤٹ کیا ہے وہ یہ کہ بائنانس جو ہے اس کا جو پیئر ٹو پیئر سسٹم ہے وہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ سیکیور ہے. بلکہ مزے کی بات آپ کو بتاؤں, پچھلے دنوں یہاں پہ دبئی میں ایک کانفرنس ایگزیبیشن ہوا تھا جس میں بائنانس کا اسٹینڈ تھا. I was not expecting them, but since I was in the event, I was a part of the event, تو میں خود گیا وہاں پہ ملنے, and I met regional managers جو ان سے میری کہا کس طرح سے ہماری کمیونٹیز ہیں, وی ریئلی لائک یو گائز, لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں, ہمارے پاس جو بہت سارے سوال ہمارے یوزرس کے آتے ہیں وہ یہ ہے کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے ڈی سینٹرلائزڈ کرنسی. یہ ایک ایسی کرنسی ہے جو ڈی سینٹرلائزڈ ہے, سر یہ آپ تو اس میں جو سیکیورٹی. جی ٹھیک ہے سر, کنٹینیو کریں. جی, اس میں جو سیکیورٹی کا ایسپیکٹ ہے وہ اس لحاظ سے بتائیں یہ کتنا سیکیور ہے یہ پلان. That gentleman took few minutes and he explained me, especially جو transactions ہیں between one person to another person, وہ کتنی سیکیور ہیں اور کیوں سیکیور ہیں اور کیسے سیکیور ہیں. مطلب یہ تو ایک لمبا بعد میں ٹاپک ہو جائے گا, لیکن ان شارٹ میں آپ کو بتاؤں, I was surprised, I was amazed by جو یہ لوگ ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں, ویریفیکیشن, جو KYC. جی سر, بائنس میں پیسے ڈالنے اور ودرا کرنے کا کیا طریقہ ہے پی ٹو پی کے علاوہ؟ جیسے ہم بینک اکاؤنٹ جو کریڈٹ کارڈ سے ڈالتے ہیں, کریڈٹ کارڈ ہم سے بہت ایکسٹرا پیسے چارج کر لیتا ہے, تو واٹ از دا بیسٹ وے کہ ہم منیمم اپنے پیسے لوز کیے بغیر اس میں پیسے ڈال سکیں, انویسٹمنٹ کر سکیں؟ دیکھیں, جو سب سے آسان طریقہ ہے زہیب, وہ میں ریکمینڈ کروں گا پیئر ٹو پیئر میں ہی ٹریڈنگ کرنے کا. بالکل سیکیور ہیں, آپ بالکل یہ نہ سوچیں کہ آپ کے پیسے گم ہو جائیں گے. کیوں, میں آپ کو ان شارٹ بتاتا ہوں کہ پیئر ٹو پیئر ٹریڈنگ مین آپ خریدار ہو اور کوئی اور ہے جو وہ بیچ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو جس سے آپ خرید رہے ہو نا, پہلے ایکچولی اس کے پاس بائنانس کنفرم کرتا ہے کہ اس کے پاس ایسٹس پڑے ہوئے ہیں, تبھی بائنانس ول لیٹ یو ٹو لاک ہز ایسٹس اگینسٹ یور منی. آپ سمجھ رہے ہیں کہ جب تک اس کے پاس ایسٹس نہیں ہے, جب تک وہ فریز نہیں کیے بائنانس نے, تب تک آپ پرچیز آرڈر پلیس کر ہی نہیں سکتے ہو. دس از ہاؤ سیکیور اٹ از. اور جب آپ ایک بار پرچیز آرڈر پلیس کر دو, اس کے بعد اس کے ایسٹس فریز ہو جاتے ہیں, وہ اپنے ایسٹس کو نہیں یوز کر سکتا جب تک کہ یہ ایک ٹکٹ جو جنریٹ ہوئی ہے, جو آرڈر اوپن ہوا وہ کلوز نہ ہو, جب تک وہ کلوز نہ ہو. سو اٹ از ویری مچ سیکیور. اس کے علاوہ میں کہوں گا کہ جو باقی طریقے ہیں وہ, اس میں آپ اگر کریڈٹ کارڈ سے یا ڈیبٹ کارڈ سے یا ان چیزوں سے آپ لیتے ہو, اس میں آپ کو ہیوی فیس لگتی ہے. میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے, 2% 4% آپ کا وہیں پہ کٹ جاتا ہے. سر ڈیبٹ کارڈ سے بھی فیس لگتی ہے, صرف کریڈٹ کارڈ سے لگتی ہے؟ بالکل سر, دیکھیں, ڈیبٹ کارڈ کریڈٹ کارڈز کا مطلب ہے کہ آپ ڈائریکٹ ایکسچینج سے پرچیز کرو گے. پھر اف یو آر یوزنگ یور کارڈ, یو آر ایکچولی گوئنگ ٹو پرچیز directly from the exchange.
ایز فار ایز آپ ایکسچینج سے پرچیز کر رہے ہو ڈائریکٹ، چاہے وہ کوئی بھی ایکسچینج ہو، وہ آپ کو چارج کریں گے اور اچھا خاصا چارج کریں گے. اس سے اچھا یہی ہے کہ آپ پیئر ٹو پیئر جائیں اور اس پہ P2P، وی کال اٹ ان شارٹ P2P پہ آپ جائیں اور وہاں پہ آپ اپنے آرڈرز پلیس کریں. ہزاروں مرچنٹس وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ٹرسٹ وردی ہوتے ہیں، ان کو آپ ویریفائی بھی کر سکتے ہو. ان کے آگے اسٹیٹس لکھی ہوتی ہیں باقاعدہ کہ کتنی Yes, پرسنٹیج ان کی ٹریڈز ہیں، کتنی سکسیسفل ہیں. سو یو آلویز اٹس ویری ایزی ایون فار اے گائے ہو کین جسٹ سمپلی ریڈ. اس کے لیے بھی ایزی ہوتا ہے وہ کنفرم sir. کرنا کہ ہاں یہ ایک جینوین ٹریڈر لگ رہا ہے. اگر وہ جینوین Yes, وہاں پہ نہ بھی ہو تو بائننس میکس شیور کہ کہ he is a وہ کہ ہی از جینوین. ٹریڈ ہے. جی اچھا سر، یہ ایک چھوٹا سا کویشچن ہے کہ منیمم اچھا، اماؤنٹ کیا ہونی چاہیے کرپٹو میں؟ آپ نے جی تین میں سوال کیے تھے، میں بالکل. سیکنڈ میں آ رہا ہوں اچھا سر. کرپٹو میں انویسٹمنٹ کی منیمم اماؤنٹ کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، منیمم اماؤنٹ جو ہے زہیب، وہ دیر از نو منیمم اماؤنٹ ٹو بی آنےسٹ، ٹھیک ہے. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ $100 لے کے آئیں اور اس پہ آپ کو 2% پروفٹ ہوگا تو آپ کو $2 کا پروفٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. $100 پہ $2 کا پروفٹ ہوگا. لیکن اگر میں آپ کو کہوں کہ $1000 لے کے آئیں اور اس پہ آپ کا 11% پروفٹ ہو جاتا ہے، کتنا ہوا؟ آئی تھنک $20. 20 ہوا. تو ایگزیکٹلی سو دیکھیں، کہنے کا مقصد یہ پیسہ پیسے کو بناتا ہے. اٹس اے فائنینشیل مارکیٹ. کوشش کریں بہت کم جو ہے وہ پورٹ فولیو کے ساتھ نہ انٹر ہوں اور بہت بڑی پورٹ فولیو کے ساتھ بھی نہ انٹر ہوں، ٹھیک ہے. تو سر آپ کے آپ خیال سے اگر ڈیسنٹ بگنر سائز پورٹ آپ اگر فولیو کا کیا سائز ہوگا؟ جی میں بتاتا ہوں. اگر آپ بگنر ہیں تو آپ سٹارٹ کریں تقریباً $300 $500، اس سے آپ سٹارٹ کریں. لیکن ریمبر اگین آئی ایم سیئنگ، آپ ٹریڈ صرف اور صرف اپنی پورٹ فولیو کے ساتھ، ایون اف یو آر اے بگنر اینڈ یو وانٹ ٹو یوز یور $300 اور $500، وہ بھی آپ نے تب انویسٹ کرنے ہیں جب آپ ایکچولی انس اینڈ آؤٹس بیسکس یہ ساری آپ اپنی ہو. میں نے بہت سارے ہزاروں لوگوں کو دیکھا ہے جو نقصان کر جاتے ہیں صرف اس چکر میں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ اس کوئن میں لگا دیتے ہیں کیسا ہوگا، چلو ٹرائی کرتے ہیں، یا اس کا میں نے بڑا نام سنا ہے، ریپل کا بڑا نام سنا ہے میں نے، یا اس کا میں نے بڑا نام سنا ہے. پیشنس یو ہیو ٹو پٹ سم پیشنس اینڈ ڈسپلن ان یو. آپ پہلے سیکھیں پھر انویسٹ کریں. آئی تھنک بگنر کے لیے $300 کے، بٹ دین آن دا سیم ٹائم آپ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنس اس سے نہیں رکھ سکتے. True. آر جو آپ کا ہے ریٹرن آن انویسٹمنٹ، وہ آپ زیادہ ہائی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. جہاں تک بات ایک ایک کی ہے تو اس کے لیے تو میرے خیال میں آپ اگر $10,000 بھی کہیں تو وہ اس کو ایک چھوٹا پورٹ فولیو لگتا ہے. True. باقی یہ ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا جتنا بھی پورٹ فولیو سائز بڑا ہو جائے زہیب، یو نیور گو آل ان into True. the crypto especially. You keep 10 to 20% of your portfolio maximum. اگر آپ کے پاس بہت پیسہ ہے آپ 10-20% پیسہ لیں. اور اس کی وجہ کیا ہے، میں آپ کو اس کی ایک بنیادی وجہ بتا دیتا ہوں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ کرپٹو کو کوشش کریں کہ آپ اس کو اپنے سر پہ نہیں چڑھائیں. کچھ لوگوں کو کیا ہوتا ہے کہ ان کو پروفٹس ہوتے ہیں دو تین بار ٹھیک ہے، اور وہ پروفٹ ہونے کے بعد وہ کہتا ہے کہ جی اپنے باس کو فون کیا، سر آئی ایم ریزائننگ، ہو آر یو. ٹھیک ہے یہ چیز نہیں کرنی ہے آپ نے. آپ کوشش کریں کہ آپ اپنا جو آپ کا سورس آف انکم ہے، ایک چاہے وہ ٹریڈنگ ہے، آپ پراپرٹیز میں ہو، آپ کسی آن لائن سروسز میں ہو، آپ کسی کمپنی میں ہو، آپ اپنے اس سورس آف انکم کو کنٹینیو کریں، کیری آن رکھیں. کرپٹو کو صرف اور صرف ایز اے پیشن لیں، ایز اے آپ کا یہ شوق ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس ایک ایکسٹرا. دیکھیں یہ اچھا شوق ہے، یہ آپ کو بہت ساری چیزوں سے روکتی ہے. اگر آپ نے لیٹ سے 8-9 گھنٹے کام کر کے آئے اور اس کے بعد آپ کہہ رہے ہو کہ چلو جی آج میں دوستوں کے ساتھ جاؤں گا یا کوئی عیاشیاں یا غلط کام کرنے جاؤں گا، اس سے اچھا یہ گھر میں بیٹھو ٹریڈ کرو، نو وریز، پیسہ بھی بن رہا ہے آپ کا، سیکھ بھی رہے ہو، آپ ایک اسکل بھی سیکھ رہے ہو لائف میں. اینڈ خدا Got نا your آپ point, sir. کا جو پرائمری سورس آف انکم ہے وہ نہیں ہے، تو سورس آف انکم سے تھوڑا بہت پیسہ اپنے آپ کو سسٹین کر سکتے ہو. True, sir. اچھا سر، جو تیسرا جی کویشچن سے تھا سر وہ یہ ہے کہ سم پیپل سے ٹی اے ڈزنٹ ورک ان کرپٹو، جسٹ ایف اے ورک. اب مجھے ٹی اور ایف اے کا مطلب نہیں پتا سر، اگر آپ اس کا آنسر دینا چاہتے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ بیسک کویشچن، اگر ایڈوانس کویشچن ہے تو ہم جی اس کو اسکپ کر کے بالکل. کلوزنگ کی طرف چلتے ہیں سر. نہیں
بالکل بیسک کوشچن ہے زہیب. ٹی اے مینس ٹیکنیکل انالیسز اینڈ ایف اے مینس فنڈامنٹل انالیسز. ٹیکنیکل انالیسز یہ ہوتا ہے کہ آپ چارٹس پہ اپنا دیکھتے ہو کہ کون سے پیٹرنس آپ کے بن رہے ہیں, اور بلکہ ناٹ اونلی پیٹرنس بلکہ اور بھی بہت سارے کانفلوئنسز ہوتے ہیں, آپ کے انڈیکیٹرس ہوتے ہیں, یا آپ کی جو ہے وہ اور ایسی والیوم وغیرہ یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ڈائیورجنس ہوتی ہے, آر ایس آئی ڈائیورجنس ہوتی ہے, جس میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ who is in dominance, buyers اور سیلرس. یہ آپ اسٹڈی کرتے ہو تھرو ٹیکنیکل انالیسز, اور ٹیکنیکل انالیسز کے بیس پہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ٹیکنیکل انالیسز بالکل کام نہیں کرتی تو یہ بالکل غلط ہے. بالکل ٹیکنیکل انالیسز کام کرتی ہے. آئی وڈ جیسا میں نے سیشن میں یا بیچ میں بھی آپ سے کہا تھا کہ تقریباً آپ کے ٹیکنیکل انالیسس سے لیٹ سے کہ 30-40% جو ہے آپ کے ٹیکنیکل, میں دیکھیں اگر ایک انالسٹ کی زبان سے میں کہوں تو 70-80% آپ کا ٹیکنیکل انالیسس کام کرتا ہے. لیکن وہ کس طرح کا انالیسس میں بھی ہزاروں قسمیں ہیں. یہ ٹی اے جو ہے, ٹی اے صرف ٹی اے نہیں ہے, ٹی اے کے بہت طریقے ہیں. ڈپینڈ کرتے ہیں آپ کون سی کانفلوئنسز یوز کر رہے ہو, آپ کون سی چیزیں ہیں جو دیکھ. یہ تو مطلب ایسے ہی ہو گیا نا کہ جیسے میں آپ کو کہوں کہ آئی ٹی انڈسٹری ہو گئی, تو آئی ٹی انڈسٹری کا مطلب صرف آئی ٹی انڈسٹری نہیں, اس کے اندر تو پھر مزید جو ہے وہ 500 اس کے اندر شعبے ہیں, اور اس کے اندر 500 اور سب کیٹیگریز ہیں. تو ٹی اے بالکل کام کرتی ہے, ٹی اے از یوزفل. ٹی اے کے علاوہ آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ آپ کا بایس کیا ہے, ٹو بی اور پرائس ایکشن کیا آگے جو ہے وہ آپ پریڈکٹ کرو گے. سو ٹی اے از امپورٹنٹ. ایف اے جو ہے, یس ایف اے از آلسو ویری امپورٹنٹ. ایف اے از فنڈامنٹل انالیسز, جو کہ نیوز ہوتی ہیں بیسیکلی آپ کی کسی بھی پروجیکٹ اور کسی بھی کوئن کے بارے میں, مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے, ان کے کیا لانچز ہیں, ان کے کوئی نیو پروجیکٹس, وہ کس چیز پہ کام کر رہے ہیں, ان کے پروجیکٹ کے پیچھے ٹیم کیا ہے, ان کا پروجیکٹ کتنا سکسیسفل ہے, اس کے اندر کون کون سی جو ہے وہ ان کے فیوچر پلاننگز کیا ہے, یا پھر کوئی ان کا نیو انیشیٹو, کوئی ایڈ آن, جو بھی ان کی نیوز ریلیٹڈ یا ایونٹس ریلیٹڈ جو بھی نیوز ہوتی ہیں, ان کو ہم بیسیکلی فنڈامنٹل انالیسس کہتے ہیں. تو اگر کوئی بگ لانچ ہو کسی کا, یا کسی پروجیکٹ کا کوئی لیٹ سے وہ کولیبوریٹ کر رہے ہوں کسی بڑی چیز کے ساتھ, یا وہ کوئی ایسی سروس لانچ کر رہے ہوں جو پروجیکٹ ہو جو ایک بہت ہی یوزفل سروس ہو سکتی ہے, تو اس کی وجہ سے جو آپ کے بہت سارے یوزرس ہیں وہ اسٹیک کرتے ہیں, وہ شیئرس خریدتے ہیں, وہ اس پروجیکٹ میں انٹریز لیتے ہیں. وائی؟ بیکاز دے فائنڈ اٹ یوزفل, اینڈ جس کی وجہ سے پرائسز شوٹ بھی کرتی ہیں. تو ٹریڈرز اکثر جو ہے وہ فنڈامنٹل انالیسز اس کو بھی اپنا ایک ٹول سمجھ کے, اپنا ایک ویپن سمجھ کے اس کو یوز کرتے ہیں ٹو ٹیک بیٹر ٹریڈز. سو بوتھ آف دیم آر ایکولی امپورٹنٹ آئی وڈ سے, اینڈ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ٹی اے بالکل کام نہیں کرتا. ٹی اے از ایز امپورٹنٹ ایز ایف اے. سر لاسٹ آپ سے ایک کویشچن پوچھتا ہوں, پھر ہم کلوز کرتے ہیں, آپ کا بہت ٹائم لے لیا جی, ہم نے سر. آپ کے خیال نو سے سر وریز. اور کون سی ڈیجیٹل مارکیٹس ہیں جو گریویٹ کر رہی ہیں آج کل کے ٹائم پہ؟ مطلب آج کل این ایف ٹیز کا بھی نام آ رہا ہے, اس طرح بہت کچھ ہے. تو چھوٹا سا سر, بالکل اگر آپ 1 یا 2 منٹ کا چھوٹا سا ہمیں لیکچر دیں تاکہ ہم اس پہ پھر اس کو کلوز کرتے ہیں. جی بالکل زہیب, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بہت اس وقت جو مارکیٹ ہے آپ کی, ڈیجیٹل مارکیٹ ہے آپ کا جو ٹیک ورلڈ ہے, اس میں انوویشنس اینڈ انوینشنس یہ زور و شور سے چل رہی ہیں. آپ اگر دیکھیں تو دنیا نے یا ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی لیٹ سے کہ 19ویں صدی سے پہلے جو ہے وہ 19 صدیوں میں اتنی ترقی نہیں کی تھی جتنی کی انہوں نے 1 صدی میں کی, اور پچھلی 1 صدی میں اتنی ترقی انہوں نے ٹیکنالوجی نے نہیں کی جتنی کہ پچھلے 40 سال میں کی, اور پچھلے 50 سال میں, اور پچھلے 50 سال کو ملا کے اگر دیکھا جائے تو اتنی ترقی یا اتنے سپیڈ سے اس کے اندر انوینشنس نہیں ہوئی ہے جتنے کہ لاسٹ ڈیکیڈ میں ہوئی ہیں. ان چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایک بہت سپیڈ سے آگے بڑھ رہی ہے. بہت چیزیں ہیں جو ایڈ ہو رہی ہیں. آج سے میرے خیال میں 2 سال پہلے یا سال پہلے یہ ورچوئل ورلڈ کا کانسیپٹ تو تھا ہی نہیں. اگر ٹرو تھا سر. بھی تو کسی نے یہ نہیں سوچا تھا کہ
इतना वो प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा कि जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ जहेब, मेटावर्स का। अब मेटावर्स जो है वो, व्हाट इज मेटावर्स, वो ये एक वर्चुअल स्पेस है। बहुत सारे मॉड्यूल्स इसमें आते हैं, बहुत सारे बिजनेस मॉडल्स भी इंशाल्लाह इसमें होंगे, लेकिन बेसिकली अगर आप देखें तो इट्स एक्चुअली अ वर्चुअल स्पेस, अ डिजिटल वर्ल्ड। ठीक है, उस डिजिटल वर्ल्ड में आपके लिए बहुत सारी चीजें फ्यूचर में पॉसिबल होने वाली हैं। जैसे आप मीटिंग करने के लिए अपने क्लाइंट के पास जाते हो, लेट्स से अलेन या अबू धाबी से उठ के आप दुबई जाते हो और वहां पे उनसे मीटिंग करते हो, बिकॉज इट इज इम्पोर्टेंट टू हैव दैट फीलिंग, दैट Physical, फिजिकल yeah, फीलिंग। जी, दैट फिजिकल फीलिंग, दैट फिजिकल टच इज इम्पोर्टेंट। अदरवाइज अगर आपने वर्चुअल मीटिंग करनी हो तो आप गूगल मीट पे या जूम पे बैठ के भी कर सकते हो। लेकिन मेटावर्स आपको कहती है, मेटावर्स की जो दुनिया है वो आपको कहती है कि फ्यूचर में ये भी पॉसिबल होगा कि आप डिजिटली या वर्चुअली किसी से मुलाकात करने जाओगे, एक खास जगह में जाओगे, उसका एम्बियंस, उसकी फीलिंग, उसके सेंसेस, उसका टच, इवन फिजिकली ऐसे ही पॉसिबल होगा जैसे कि आप फिजिकली वहां पे अवेलेबल हो। ठीक है, that's great. तो ये ये कैसे होगा पॉसिबल, देखें इसके ऊपर एक बहुत जो है वो लंबी बात की जा सकती है। आई हैव माई सेल्फ स्टडीड अ लॉट ऑन मेटावर्स, जिसमें फिर सूट्स आ जाते हैं, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, आपके ये अल्लाह ताला ने ये आपके सारे सेंसेस बनाए हुए हैं। ठीक है, आप आंख बंद करते हो लेकिन जब आप किसी चीज को हाथ लगाते हो तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू वुड रिकॉग्नाइज कि ये क्या चीज है या ये क्या चीज हो सकती है। ठीक है, तो वो इसीलिए है क्योंकि अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये आपको सेंसर्स दिए हैं। दीज सेंसर्स विल एक्चुअली बी द मेडिएटर्स, ये मेडिएटर्स होंगे आपको आपको वो चीजें फील करवाने में, सूट्स के जरिए, डिफरेंट आपके जो है वो गेजेस, डिफरेंट जो है वो गैजेट्स होंगे जिनके थ्रू आप ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाएंगी। वी आर वेरी अर्ली इन दिस स्टेज, बट इफ आई प्रिसाइजली कम टू योर आंसर, मेटावर्स इट्स वन ऑफ द बिग शो। ये बहुत ज्यादा ग्रेविटेट कर रही है, और इनशाला नियर फ्यूचर में आप देखेंगे कि बहुत सारी कंपनीज, बहुत ज्यादा इंडस्ट्री में, जो आईटी इंडस्ट्री में और डिजिटल इंडस्ट्री में जो बहुत सारी कंपनीज हैं, आई थिंक नो वन वुड लाइक टू बी लेफ्ट बिहाइंड। कोई ऐसा नहीं होगा जो इन चीजों में हाथ ना डाले या ये अच्छा, सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करे। क्योंकि अगर आप इनोवेट नहीं कर रहे हो, आप अपनी चीजों को वो क्या कहते हैं, गो विद द फ्लो। इफ यू आर नॉट गोइंग विद द फ्लो, आप दुनिया जिस डायरेक्शन में जा रही है अगर आप पीछे रहोगे तो आपका बिजनेस सरवाइव नहीं करेगा। अदर देन दैट आई वुड से वेब थ्री, इट्स अगेन अ बिग टॉपिक। वेब थ्री के अंदर आपकी डिजिटल करेंसीज आ जाती हैं, आपकी एक्चुअली वेब थ्री में आपका बहुत कुछ आ जाता है। yes, इंस्टेंट पेमेंट्स होती हैं, उसमें डिजिटलाइजेशन है, और यू नो द वे द वर्चुअल वर्ल्ड विल वर्क, ऑल ऑफ दीज थिंग्स विल एक्चुअली वर्क अंडर द अम्ब्रेला ऑफ वेब थ्री। आपकी जितने भी एनएफटीज हो गए, कॉपीराइट कंटेंट हो गया, आपकी पेमेंट, इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम्स हो गए, इसके अलावा वर्चुअल वर्ल्ड पॉसिबिलिटीज हैं, ये सारे दीज विल वर्क ऑन वेब थ्री, बिकॉज वी आर नाउ मूविंग टूवर्ड्स वेब थ्री फ्रॉम। तो ये वेब थ्री, मेटावर्स हो गया, एनएफटीज हो गए, क्रिप्टो करेंसी, मैं तो ये भी कहूंगा अपने जितने भी व्यूअर्स हैं कि मार्केट के अंदर अप्स एंड डाउन्स, आई थिंक आई शुड से दिस फाइनल स्टेटमेंट जहेब, मार्केट के अंदर अप्स एंड डाउन्स जो है वो आती हैं। आप ये ना good. सोचे जो है वो क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन था 69,000 पे, और उसके बाद आज वो 20 या 21,000 पे आ गया, तो इसका मतलब है कि बस ये खत्म हो गया, तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। ऑन एन एवरेज 4 साल के अंदर आपका साइकिल चेंज होता है, जो हमने पिछली रीडिंग्स में देखा है। बुल से बेयर, बेयर से बुल रन आता है। बुल रन कितने के लिए लास्ट करता है, आप गूगल करें आपको पता चलेगा, तकरीबन मेरे ख्याल में 6 से 7 महीने तक एक बुल रन भी लास्ट करता है। इसके अलावा बेयर जो मार्केट होती है वो कितना लास्ट करती है, फिर कंसोलिडेशन पीरियड, ये किसी को पता नहीं होता, लेकिन पिछली अगर आप ये रिसर्च करें तो आपको पता चल जाएगा। आप ग्राफ्स देखें, पीछे के चार्ट्स देखें, आपको पता चल जाता है कि ऑन एन एवरेज मार्केट जो है वो वेव्स में मूव करती है, वो अप भी जाती है, वो नीचे भी जाती है। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि वो हमेशा ऊपर रहेगी या वो हमेशा नीचे रहेगी। इसमें सवाल ये बनता है कि हु इज द विक्टर एंड ऑफ द डे, हु इज द विनर, जीतता कौन है, पैसे कौन बनाता है, द पेशेंट वन, द पेशेंट वन, वो जिसके अंदर सब्र है, वो जिसके अंदर इतनी सोच है कि उसने लोस पे बाय करना है और हाईज पे सेल करना है।
جب مارکیٹ ہائیز پہ جاتی ہے آپ کا یوفوریا آپ کے اندر آ جاتا ہے, آپ کے اندر گریڈ آ جاتی ہے, آپ کہتے ہو اوہ مارکیٹ تو بڑی پروفیٹیبل جا رہی, آپ یہاں پہ خریدتے ہو اس کو. بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جی مارکیٹ تو یہاں آ گئی, اس کی نیکسٹ موومنٹ تو یہاں پہ. تو کوشش کریں جب مارکیٹ ریڈ میں ہوتی ہے, سپورٹ لیول کہتے ہیں ہم اس کو, ڈیمانڈ زون کہتے ہیں, جب یہاں پہ ہوتی ہے تو آپ بائی کریں, اور جب یہاں پہ ہوتی ہے تو آپ سیل کریں. یہ اگر آپ کو اسٹریٹ اسپاٹ ٹریڈنگ کرنی ہے, اسٹریٹ ٹریڈنگ کرنی ہے, تو اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مارکیٹ میں بہت پاسبلٹیز ہیں, بہت ایڈوانس طریقے ہیں کہ آپ کی مارکیٹ جس طرح بھی موو کرے آپ اس میں پھر بھی پروفٹس بنا سکتے ہو. اس کے لیے وی آر آلویز دیر, وی وڈ ہیو دا کورسز اینڈ ایوری تھنگ انشاءاللہ فار یو گائز. That's great. Thank you very much, Shahzad bhai. Thanks a lot for your time and thank you very much for all the viewers for watching. انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا شہزاد بھائی کے گروپ کا لنک بھی, جہاں پہ آپ فری کورسز بھی اٹھا سکتے ہیں. اینڈ بہت اچھی اچھی باتیں انہوں نے کی. تو یاد رکھیں کہ کسی بھی چیز میں لالچ بری بلا ہے, جو ہمیں بچپن میں ہمارے والدین کہتے تھے وہی حقیقت ہے اس مارکیٹ کی بھی. ایک ہمیشہ سوچ کے گھسیں کہ کتنا کمانا ہے, اتنا کماتے ہی ایگزٹ کر جائیں مارکیٹ سے اور پھر اگلی ٹریڈ پہ جائیں. کبھی بھی لالچ میں نہ آئے اور پھنسے نہیں کسی بھی چیز میں, اور کسی کی بھی ایڈوائسز پہ نہ چلیں, ریسرچ بیس چلیں یا پراپر مینٹور کے ساتھ کام کریں. آئی ہوپ یو ول بی ایبل ٹو سکسیڈ. اسی طرح کے اور بھی سیشنز ہم لوگ لے کے آتے رہیں گے ڈفرنٹ ٹاپکس پہ. تھینک یو ویری مچ شہزاد بھائی ونس اگین فار جوائننگ دا سیشن. تھینک یو ویری مچ پاکستانی کمیونٹی اینڈ پاکستانی زنگا لینڈ کمیونٹی اور مارکیٹ وکٹرز کمیونٹی, کیونکہ ہم اس دفعہ تینوں گروپوں پہ اکٹھے لائیو ہیں, تو آل تھری آف یو تھینک یو ویری مچ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو اللہ سو حافظ. مچ. اللہ حافظ.